अच्छा अच्छा बकवास न कर बदशक्ल, शकुंतला शोखी से बोली। वो अपनी शक्तियों के दोबारा हुसूल से खिली जा रही थी। इसका सहमा सहमा सा खौफजदा चेहरा जो मुसलसल नाकामियों से कुमला चुका था फिर खुशियों की आमाजगा बनने लगा। फिर अचानक संजीदा होकर बोली, चमत्कार, ये तो बता कि गुरु नारायण इस वक्त कहाँ होगा। ये कहते वक्त इसकी जुबान में लज्जिश नुमाया थी। गए वक्तों के किस्से इसके दिलो दिमाग पर लहराने लगे। गुरु नारायण वहीं कलकत्ते में है, बस इससे ज्यादा मुझे बताने की इजाजत नहीं। हाँ, ये जरूर कहूंगा कि अभी आप कुछ अरसा इस इलाके से बाहर जाने का विचार मन से खुरच दें। सामरी जी के बारे में कुछ बता सकता है? शकुंतला का दिल अभी तक धक धक कर रहा था। समय के गिरदार में फंस कर नशिक घुम्मन खेरी बन जाता है मालकन। वक्त की लहरें हो सकता है कभी सामरी को आपके सहारे पर ला फेंके। आपके लिए यही काफी है कि आपकी शक्तियां आपको वापस मिल चुकी हैं। बाहर से किसी ने दरवाजा खटखटाया। शकुंतला चौंक गई और चमत्कार को देखने लगी तो चमत्कार मुस्कुराते हुए बोला, मालकन फिक्र ना करें, आपके सिवा मैं किसी को नजर आता हूँ और ना ही मेरी कोई आवाज सुन सकता है। जोर से बोले कि दरवाजा खुला है। कौन है भाई, आ जाओ, दरवाजा तो खुला है। इन अल्फाज के साथ ही दरवाजे की कुंडी खुद ब खुद बगैर किसी आवाज के खुल गई और बाहर से किसी ने हल्का सा जोर दिया तो दरवाजा खुल गया। आने वाली सुंदरी थी। तुम किससे बातें कर रही थी दीदी? सुंदरी हैरानगी से बोली। अपने आप से, शकुंतला ने ठंडी आह भरते हुए जवाब दिया। शकुंतला ने सुंदरी उसके घर वालों को अपनी फर्जी आबिती सुनाई हुई थी कि वो अपने पति के साथ कहीं जा रही थी कि राजनों ने इन्हें लूट लिया और फिर इसकी इज्जत लूटने की कोशिश की। मजामत पर उसे आग लगा दी और फरार हो गए। इसने बड़ी मुश्किल से आग बुझाई। अब तुम सुंदरी वगैरह लोगों की सहायता से कुछ चलने फिरने के काबिल हो रही हूँ। क्यों हर वक्त बीती बातों को याद करके अपना जी जलाती हो दीदी? हम कोई गैर थोड़ी हैं। अब तुम यहीं रह जाओ, मैंने तुम्हारे लिए एक रिश्ता देख रखा है। सुंदरी मुस्कुराते हुए बोली। नहीं सुंदरी, अब मुझे विदा नहीं करना। अगर तुम लोगों को बोझ लगी तो किसी मंदिर की दासी बनकर जीवन बता दूंगी। शकुंतला सर हिलाकर रुंधी हुई आवाज में बोली। हमें बोझ क्यों लगोगी दीदी? सुंदरी ने आगे बढ़कर शकुंतला को बाहों की वादी में कैद कर लिया। रात आधी से ज्यादा बीत चुकी थी और चारों तरफ अंधेरे का राज था। सुंदरी भी नींद के मजे लूट रही थी। शकुंतला खुली आंखों से लेटी छत की कड़ियां गिन रही थी। मालकन आए चलें। अचानक चमत्कार की आवाज उभरी तो शकुंतला ने एकदम गर्दन मोड़ी। कहाँ? आप कई दिनों से प्यासी हैं। चमत्कार पुरस्कार अंदाज में मुस्कुराया। मैंने सोचा कि आपके तन और मन को सिराप कर दूं। शकुंतला मुस्कुराने लगी और सुंदरी की तरफ इशारा करते हुए बोली, इसको बेहोश कर देते हैं ताकि इसकी आंख ना खुले। फिर थोड़ी देर बाद सुंदरी बेहोश हो गई। चमत्कार शकुंतला बाहर निकल गए। दीदी दीदी, सुंदरी दौड़ती हुई कमरे में दाखिल हुई और धप से शकुंतला के पास जमीन पर बैठ गई। उसके चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थी और सीना धोंकनी की मानत फूल पिचक रहा था। कुछ सुना तुमने दीदी? आज गांव के खेतों से शेखर की लाश मिली है। इसका खून किसी चुड़ैल ने पी लिया है। सुंदरी खौफजदा थी। उसकी बात सुनकर शकुंतला ने इंतहाई मासूमियत से बड़ी बड़ी आंखों से इसकी तरफ देखा और बोली, कौन शेखर? क्या हुआ इसको, मुझे भी तो बताओ। चौड़ा चकला जवान था, शहर में पटवार लगा था। रात को वो गांव छुट्टी पर आ रहा था कि जमींदार कल्याण के खेतों के करीब किसी पिछल पैरी ने इसकी शायरा काट कर इसका खून पी लिया। अच्छा? शकुंतला ने आंखों को फैलाकर मसनूई हैरत से कहा। फिर वो खासी देर तक चुड़ैलों और भूतों की बातें करती रही। मेरा नाम करुंडिया है। सांप के बिल पर नाक रखे सांस खींचूं तो सांप बाहर आ जाए। सारा जीवन सांपों से खेलते गुजरा है। शेष नाग के मनके जमा करना, करुंडिया नाग को कच्चा खा जाना, 100 साल की उम्र को पहुंचकर इंसानी रूप इख्तियार कर लेने वाले किसी सांप की तलाश मेरे मन भाई खाजे हैं। ये एक छोटे कद का कमजोर और मुनखनी सा सपेरा जोगी था। जर्द रंग का चोगा, गले में हनूत शुदा सांपों की माला और माथे पर कंडल नाग का छोटा सा निशान, कानों में सांपों की बालियां पहने और उल्टे हाथ में शेष नाग की शुबाहत वाला आसार जिसके सहारे वो चलता था थाम रखा था। सर के बाल घने और चांदी की तरह सफेद। उम्र सदी से ऊपर, लेकिन आवाज कड़कदार और चाल में चुस्ती नौजवानों जैसी। जोगी बाबा, तुम तो इंसानी रूप में आ जाने वाले किसी सांप की तलाश में कजरी बनकर जंगलों में जाने वाले थे, लेकिन खड़ माउंड में ही डेरे डाल लिए हैं। अभी तो पहला ही पड़ाव है, लेकिन आज कई दिन हो गए तुम टसे मस नहीं हो रहे हो। करुंडिया का चेहरा, जो 16-17 साल का खूबसूरत लौंडा था, करुंडिया की मुट्ठी चापी करते हुए गोया हुआ। करुंडिया जो कुछ देख रहा है आम आंख नहीं देख सकती लौंडे। तुम वो महसूस नहीं कर सकते जो करुंडिया सूंघ रहा है। मुझे अपने आस पास दाएं बाएं नागों की मलका की बू आ रही है। मेरी मंजिल तो यही गांव लगता है। दोनों इस वक्त कस्बा की इकलौती सराय रामचंद के एक बसीदा कमरे में बैठे थे और चेला गुरु के सर की मालिश कर रहा था। दोनों 7 दिन पहले अपने सफर पर निकले थे और एक काफले के साथ यहाँ आए थे। काफला एक दिन खड़माउंड में क्याम के बाद आगे चल पड़ा, लेकिन करुंडिया या उस्ताद अपने चेले के साथ यहीं ठहर गया था। करुंडिया गजब का सपेरा था। सारा जीवन सांपों से खेलते गुजरा। जहरीले से जहरीला सांप इसके हाथों में आते ही रस्सी बन जाता था। इस वक्त भी कमरे के कोने में रखी पटारियों से सांपों की शोर की आवाजें सुनाई दे रही थी। जा लौंडे, सराय की रसोई से कावा बनवा के ला। करुंडिया उस्ताद ने अपने लोड़े को हुक्म दिया और लौंडा इसके सर पर मालिश के तेज 2-4 हाथ मारकर बसीदा से कपड़े के साथ हाथ पहुंचता हुआ कमरे से बाहर निकल गया। थोड़ी देर में लौंडा कावे की चैनक और 2 प्यालियां उठाए हुए कमरे में दाखिल हुआ तो ठुठक कर रुक गया। करुंडिया उस्ताद अपनी तोती उठाए चारों तरफ घूम घूम कर कुछ सुनने की कोशिश में मसरूफ था।
کیا ہوا استاد؟ لونے نے چینک اور پیالیاں زمین پر رکھتے ہوئے پوچھا۔ کرونڈیا اپنی منزل کے بہت قریب آ پہنچا ہے پتر، مشرق کی طرف سے کچھ سونگتے ہوئے بولا۔ چل آ میرے ساتھ، وہ اپنی بین اور پٹاری اٹھاتے ہوئے بولا۔ استاد کعوہ تو پی لے، لونے نے کعوہ پیالی میں ڈیلتے ہوئے کہا۔ افسر ڈاکو کو گرفتار کرنے پر بڑا خوش تھا اور بار بار تنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ مونچھوں کو بل دے رہا تھا اور ہاتھ میں پکڑی چھڑی وقفے وقفے سے غلیظ گالی دے کر دلاور کی پشت پر برساتا رہا۔ دلاور اس اچانک افطار سے خوفزدہ ہو چکا تھا۔ ان سرکاری اہلکاروں نے اسے یقیناً کسی ڈاکو کی غلط فہمی میں گرفتار کیا تھا۔ اس نے بہت منت سماجت کی کہ میں امیت سنگھ ڈاکو نہیں ہوں اور نہ ہی میرا ان سے کوئی تعلق ہے، مگر اس کی فریاد نکارخانے میں طوطی کی آواز ثابت ہو رہی تھی۔ امیت راج اس کو کوتوال کے ہاں لے گیا اور ایک اندھیری کوٹری میں لے جا کر ستون کے ساتھ باندھ دیا اور سلاخوں والے دروازوں پر تالا ڈال کر تمام سپاہیوں سمیت باہر نکل گیا۔ دلاور کی خوف سے ککی بن چکی تھی۔ اسے پورا یقین تھا کہ کوٹھاری سے ضلالت کی حد تک زیچ اور ذلیل و خوار کرنا چاہتا ہے۔ ایک عرصہ اس نے دلاور کو خوبصورت داشتہ کے روپ میں شرمسار کیا اور اب ایک ڈاکو کے روپ میں گرفتار کروا کر اس کی چمڑی ادھیڑنا چاہتا تھا تاکہ دلاور کو اپنی شکتیوں سے معروف کر سکے۔ دلاور ابھی انہی سوچوں میں گم تھا کہ اسے بھاری بوٹوں کی دھمک سنائی دی اور پھر تالا کھلنے کی آواز آئی۔ دیکھیں جناب عالی، علاقے کا مشہور ڈاکو اجیت سنگھ، جس نے عوام اور حکومت کی نیندیں حرام کر رکھی تھیں، کو امیت راج نے کس طرح بے بس کر رکھا ہے۔ امیت راج کچھ بڑے افسران کے ساتھ آیا تھا تاکہ اپنی فرض شناسی اور بہادری کا سکہ جما سکے۔ اپنے ساتھیوں کے نام اور ٹھکانے بتا دو تاکہ ہم ہاتھ نرم رکھیں، ورنہ میں کوئی لحاظ کیے بغیر ہڈیوں پر سے کھال علیحدہ کر دوں گا۔ ایک باروب افسر نے دلاور کی گردن ناپتے ہوئے کہا تو دلاور کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ وہ بھلا کس کا نام اور ٹھکانہ بتاتا؟ لہٰذا اسے اپنی کھال اترنے کا یقین ہو گیا اور وہ دل ہی دل میں اللہ سے دعا کرنے لگا کہ اب کوئی معجزہ ہی اسے بچا سکتا تھا۔ لیکن معجزہ نہ ہوا اور تھوڑی سی پوچھ گچھ کے بعد اس افسر نے ایک سپاہی کو خدمت کرنے کا اشارہ کیا اور ستون سے بندھے دلاور پر پتلی چھڑی برسانا شروع کر دی۔ دلاور کی چیخیں کوٹری میں گونجنے لگیں۔ وہ مرغے بسمل کی طرح تڑپ رہا تھا۔ خاصی ٹکائی کے بعد افسر نے سپاہی کو رکنے کا اشارہ کیا اور پھر حکم دیا کہ اس کی رسیاں کھول دی جائیں، اور پھر اس نے قد آدم پنجرا منگوایا اور دلاور کو اس میں قید کر کے باہر موٹا تالا لگا دیا گیا۔ اب چند سپاہیوں کی مدد سے پنجرا کوتوال نے صحن میں پانی کے حوض کے اندر رکھوا دیا۔ پانی جیسے ہی دلاور کے جسم تک پہنچا تو سردی کی ایک جان لیوا لہر اس کے جسم میں سرائیت کر گئی، کیونکہ پانی بے حد ٹھنڈا تھا۔ حوض کے باہر چند سپاہیوں کا پہرا لگا دیا گیا اور پھر تمام افراد اور امیت راج وہاں سے دور ایک کمرے میں آ کر بیٹھ گئے، اور دلاور کو یوں محسوس ہو رہا تھا کہ اس کا آخری وقت آ پہنچا ہے، کیونکہ یخ پانی رگوں میں اس کا خون جمائے جا رہا تھا۔ دلاور سردی سے نیلا پڑنا شروع ہو گیا اور پھر وہ ہوش سے بیگانہ ہو گیا۔ جسم کو گرمی پہنچی تو دلاور کی آنکھ کھل گئی۔ کچھ دیر وہ خالی ذہن اور خالی نظروں سے چھت کی طرف دیکھتا رہا، پھر اس کو تمام واقعات یاد آنے لگے تو وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ کیا دیکھتا ہے کہ نہ پانی نہ زندہ، بلکہ وہ کشادہ کمرے میں پلنگ پر لیٹا کمرہ نیم تاریک و خوشگوار حدت سے دیکھ رہا تھا۔ دلاور نے سر گھما کر دیکھا تو کمرے میں ایک طرف آتش دان تھا جس میں آگ جل رہی تھی۔ لکڑیاں چٹکنے کی آواز کمرے کے نیم تاریک ماحول کو پراسرار بنا رہی تھی۔ اچانک دلاور کو احساس ہوا کہ کمرے میں اس کے علاوہ بھی کوئی ذی روح موجود ہے۔ اس نے تیزی سے ادھر ادھر دیکھا تو اسے ایک آرام کرسی دکھائی دی جس پر آدمی نیم دراز ہو کر جھولے لیتا رہتا ہے۔ کرسی آہستہ آہستہ آگے پیچھے ہل رہی تھی۔ پھر اسے کسی کے سانسوں کی آواز محسوس ہوئی۔ یوں محسوس ہوتا تھا کہ کرسی پر کوئی ندیدہ انسان بیٹھا ہوا ہے۔ یہ احساس ابھرتے ہی دلاور کا رواں رواں کھڑا ہو گیا، خوف سے ہولے ہولے لرزنے لگا۔ کون ہے؟ دلاور کی آواز میں لرزش نمایاں تھی۔ گھبراؤ نہیں پت، میں ہوں کوٹھاری۔ اور پھر کوٹھاری کا منحوس وجود کرسی پر آہستگی سے ظاہر ہونے لگا۔ عالم غیب سے ظہور میں آنے کا یہ پراسرار منظر دلاور کے ماتھے پر قطرے لے آیا۔ شکر کر تجھے ٹھنڈے پانی سے نکال کر لے آئے، ورنہ اب تک تو جم چکا ہوتا۔ کیوں لے آئے ہو مجھے کسی نئی پریشانی سے دوچار کرنے کے لیے؟ مر جانے دیا ہوتا۔ دلاور پھٹ پڑا۔ میں تو خوشی کی تلاش میں دکھ کے صحرا میں بھٹکتے بھٹکتے پاگل ہو جاؤں گا۔ موت کی باہوں میں ایک ہی بار سما جانے دو کوٹھاری، میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں۔ دلاور نے ہاتھ جوڑے۔ اس کا توانا جسم حالات کی بھٹی میں کوئلہ بننا شروع ہو گیا تھا۔ کوٹھاری نہ چاہے تو موت بھی نہیں آئے گی، اور کوٹھاری کی مرضی ہو تو خوشیاں خود تجھے تلاش کریں گی۔ تم کیا چاہتے ہو؟ دلاور نگاہیں جھکا کر بے بسی سے ہونٹ دانتوں تلے دباتے ہوئے بولا۔ کام میں نے تجھے بتایا ہوا ہے۔ کوٹھاری آنکھیں دلاور کے چہرے پر گاڑ کر من خیز انداز میں بولا۔ اور اس سے تجھے کیا فائدہ ہے؟ مجھے؟ کوٹھاری ہنستے ہوئے بولا۔ مسلمان عورت جس کی قبر میں پہلی رات کو بال کاٹ کے لائے گا اور ایک نوزائیدہ بچے کے گلے میں لپیٹ کر مرگھٹ میں اس کی چتا بنا کر آگ لگا دی جائے تاکہ وہ زندہ جل مرے، پھر اس کی راکھ پر ایک خاص عمل میں کروں گا
تو ایک جن میرے قبضے میں آ جائے گا اور میرے تمام کام پل بھر میں کر دیا کرے گا، اور وہی جن میرے قبضے میں آئے گا جو میرے عمل کے وقت میرے قریب ترین ہوگا، اور تو پھر کوٹھاری کا چیلا بن کر عیش کرے گا۔